नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम पाकिस्तान के क्लाइमेट चेंज एक्ट 2017 का जायज़ा लेंगे। उसकी जो अहम प्रोविजंस हैं उनका जिक्र करेंगे ताकि आपको उनके बारे में आगाही हो, और फिर हम इसमें जो कुछ कमज़ोरियां हैं उनकी भी निशानदेही करेंगे। इस एक्ट की प्रोविजंस की तरफ आने से पहले मैं आपको इसका पस मंज़र देना चाहूँगा। जब से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया है, सारी दुनिया में माहौल के मसाइल पैदा हुए हैं, और अभी पिछले 2-3 दहाइयों से ज़्यादा बात इस बात की भी हो रही है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। माहौल की तब्दीली आमतौर पर मकामी सतह पे होती है, जैसे उसके नतीजे में पोल्यूशन होती है, उसके नतीजे में किसी जगह पे पानी वगैरह में ख़राबी पैदा हो सकती है, मकामी तौर पे आबो हवा मुतासर होती है। लेकिन जब हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं तो हम किसी पूरे खित्ते या दुनिया में बदलने वाले मौसम की और क्लाइमेट की बात कर रहे होते हैं। तो क्लाइमेट चेंज के हवाले से मिसाल के तौर पर अभी ग्लोबल वार्मिंग की बात हो रही है, और ये खदशा पैदा हो चला है कि सारी दुनिया का माहौल गर्म हो रहा है और उसके नतीजे में बेशुमार मसाइल पैदा होंगे। बारिशें कितनी होती हैं, कहाँ पे होती हैं, कब होती हैं, इसके पैटर्न बदल जाएंगे। फ्लड्स जो हैं उनकी इंटेंसिटी बढ़ सकती है, हमारे ग्लेशियर जो है वो पिघल सकते हैं, और उसके नतीजे में हमारी दुनिया का पूरा निज़ाम दरहम बरहम हो सकता है। हमारी जो ज़मीन की जिस तरह की फसलें पैदा होती हैं उनको ऐसा हो सकता है कि वो उनकी जील जो है या उनकी जो पैदावार है वो बुरी तरह से मुतासर हो, और ऐसा भी हो सकता है कि इसके नतीजे में पूरी इंसानियत का या पूरी जो लाइफ है, ह्यूमन लाइफ हो या एनिमल लाइफ हो या क्रॉप्स वगैरह हैं, उनकी सर्वाइवेबिलिटी या सर्वाइवल का मसला पैदा हो जाए। तो इसी पस मंजर में बहुत सारे इक़दाम उठाए गए हैं। पाकिस्तान में एनवायरनमेंट के मसले को डील करने के लिए 1997 में एक बहुत अच्छा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट लाया गया, लेकिन वो ज़ाहिर है कि सिर्फ एनवायरनमेंट के मसाइल को डील कर रहा था, और उसके बुनियादी मकासद में ये था कि जो है वो देखा जाए कि कैसे हम अपने माहौल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं, रिहेबिलिटेट कर सकते हैं या उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये माहौल की बात थी। लेकिन साथ साथ में ज़ाहिर है चूँकि क्लाइमेट चेंज का मसला भी चल रहा है, तो क्लाइमेट चेंज के हवाले से भी दुनिया में कई इंटरनेशनल कन्वेंशन मुतारिफ कराए गए हैं। उसमें एक जो बहुत अहम कन्वेंशन है वो है यूनाइटेड नेशंस फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज। इसको UNFCCC भी कहते हैं। ये 1992 में इसको दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों ने इसको साइन किया और फिर ये वो इफेक्ट में आया। इसी तरह से कोई क्योटो प्रोटोकॉल टू UNFCCC है, ये 1997 में अडॉप्ट हुआ। फिर पेरिस एग्रीमेंट है जो 2015 में हुआ। इन सब का फोकस क्लाइमेट चेंज पे है। जो पेरिस एग्रीमेंट है जो 2015 में अडॉप्ट किया गया, ये एक लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट है, ट्रीटी है, जिसको 196 मुल्क तकरीबन साइन कर चुके हैं, और ये जो COP21 हुआ उस वक्त इसको अडॉप्ट किया गया। ये अब फोर्स में भी आ चुका है। पाकिस्तान ने इसको 2016 में रेटिफाई किया। इस एग्रीमेंट पे अमल दरामद करने के लिए ज़ाहिर मुल्क के अंदर भी लेजिस्लेशन चाहिए थी, और इसी मकसद के लिए 2017 में क्लाइमेट चेंज एक्ट मुतारिफ करवाया गया। ज़ाहिर है एक तो इस ट्रीटी या जो हमारी दीगर जो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं उन पे अमल दरामद करने के लिए एक मैकेनिज्म चाहिए था, और मुल्क के अंदर भी क्लाइमेट चेंज के जो मामलात हैं उनके हवाले से एक अच्छा कोऑर्डिनेशन का मैकेनिज्म देने के लिए ज़रूरी था कि एक कानून साजी की जाए। ये जो क्लाइमेट चेंज का एक्ट है, अब हम इसकी तरफ आते हैं, तो इसमें शुरू में ही आपको पता है कि किसी भी कानून में शुरू में एक प्रीएम्बल होता है। प्रीएम्बल में किसी भी उस कानून के अगराज़ व मकासद बताए जाते हैं। तो इस एक्ट के प्रीएम्बल में बताया गया है कि इसका मकसद ये है to meet Pakistan's obligations under international conventions relating to climate change and address the effects of climate change। तो मतलब इसका प्राइमरी फोकस ही इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस को मीट करना है और जो क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट्स हैं उनको डील करना है। ये कानून जो है इसका इतलाक सारे मुल्क पर होता है। ये फेडरल लॉ है, लेकिन इसका इतलाक सारे मुल्क पे होता है, और ये जो है फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हो गया। बाज़ कवानीन में ऐसे होता है कि उसके अंदर ही लिख दिया जाता है कि ये कानून आज से 6 महीने बाद या 1 साल बाद नाफिजुल अमल होगा, या उसमें ये कहा जाता है कि जी ये हम बाई नोटिफिकेशन तय करेंगे कि इसका इतलाक कब होना है। लेकिन इस कानून के अंदर ही लिख दिया गया कि इसका इतलाक फौरी तौर पे होगा। मतलब ये कि ये 2017 में जब प्रेसिडेंट के असेंट के बाद ये नोटिफाई हो गया, तो उसके बाद से ये मुल्क का कानून है और इस पे अमल दरामद लाजमी है। इस कानून में ज़ाहिर है बाकी कवानीन की तरह शुरू में ही एक डेफिनेशन के सेक्शंस हैं, जिसमें इसमें जो अहम इस्तिलाहात हैं उन सब की डेफिनेशन दी गई है, जिसमें एडेप्टेशन, अथॉरिटी, काउंसिल, क्लाइमेट चेंज क्या होती है, एमिशंस क्या होती हैं, फंड क्या होता है, चूँकि इसके तहत एक क्लाइमेट चेंज फंड भी बनाया जाना है, गवर्नमेंट की क्या डेफिनेशन है, गवर्नमेंट किसको कहते हैं। तो ज़ाहिर है यहाँ पे गवर्नमेंट की डेफिनेशन कर दी गई है कि ये फेडरल गवर्नमेंट उसका मुराद होगी। यहाँ पे हम सूबाई हुकूमत की बात नहीं कर रहे होंगे। जब भी इस एक्ट में गवर्नमेंट की टर्म इस्तेमाल होगी वो उससे मुराद फेडरल गवर्नमेंट होगा। फिर इसमें ग्रीन हाउस की डेफिनेशन भी, ग्रीन हाउस गैस की डेफिनेशन भी कर दी गई है। फिर मिटिगेशन, रेगुलेशंस, रूल्स, शेड्यूल, ट्राइब्यूनल, इन सब इस्तिलाहात को इसमें उसको डिफाइन कर दिया गया है। लेकिन मेरा फोकस ज्यादा मेन प्रोविजंस पे होगा, तो मैं डेफिनेशंस की तफसील में नहीं जा रहा हूँ। अच्छा, इस कानून के तहत एक जो बहुत ही अहम इदारा एस्टेब्लिश किया गया उसको कहते हैं पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज काउंसिल। ये एक हाई पावर्ड बॉडी है
اور یہ پرائمرلی رسپانسبل ہے پالیسی میکنگ کے لیے, کوآرڈینیشن کے لیے. چونکہ پاکستان ایک فیڈریشن ہے, سارا کام صرف فیڈریشن فیڈرل گورنمنٹ نے نہیں کرنا ہوتا, صوبے بھی موجود ہیں. اور ایکچولی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بھی جو زیادہ تر امکانات ہیں وہ تو صوبائی حکومتوں نے کرنے ہیں. تو اس لیے یہ جو ہائی پاورڈ فورم بنایا گیا ہے, اس کا مقصد یہ بھی ہے کہ تمام صوبوں کے بیچ میں اور فیڈرل گورنمنٹ کے بیچ میں اور جو باقی ادارے ہیں ان کے بیچ میں ایک اچھی کوآرڈینیشن ہو. تو کلائمیٹ چینج کونسل کو اسٹیبلش کس نے کرنا ہے؟ تو اس میں لکھ دیا گیا ہے کہ وہ پرائم منسٹر اسٹیبلش کرے گا. بعض اوقات قوانین میں لکھا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ اسٹیبلش کرے گی. اگر گورنمنٹ کا ذکر ہوتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کیبنٹ سے منظوری کے ساتھ وہ یہ کونسل بنائی جائے گی. لیکن یہاں پہ پرائم منسٹر کا ذکر ہے, تو کلائمیٹ چینج کونسل کو بنانا, اس کو کانسٹیٹیوٹ کرنا, وہ پرائم منسٹر کی ذمہ داری ہے. پھر اس میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ کلائمیٹ چینج کونسل کو ہیڈ جو ہے, جو اس کا چیئرمین ہوگا, وہ پرائم منسٹر ہوں گے یا پھر کوئی ایسے شخص جس کو پرائم منسٹر نامینیٹ کرتا ہے. یہ بہت ہی ہائی پاورڈ باڈی ہے اور سارے ملک میں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اس کی ذمہ داری ہے. تو پرائم منسٹر اس کو ہیڈ کرے گا, یا پھر پرائم منسٹر کسی کو نامینیٹ کر دیں تو ظاہر ہے وہ بہت ہی سینئر عہدیدار حکومت کا ہو سکتا ہے. اس کے باقی ارکان میں وہ بھی بہت ہی سینئر لیول کے ممبر ہیں. اس کے پرائم منسٹر نے جہاں پہ اس کو ہیڈ کرنا ہے تو اس کے ممبران میں فیڈرل منسٹرز ہیں, ریلیونٹ منسٹریز کے. وہ منسٹریز کون سی ہیں؟ اس میں کلائمیٹ چینج کی منسٹری, فائنانس, ایگریکلچر, فوڈ سیکورٹی, ریسرچ, پلاننگ, گورنمنٹ کی کوئی ریفارمز کے حوالے سے کوئی ادارے ہیں تو ان کے منسٹر, پیٹرولیم اور نیچرل ریسورسز کے منسٹر, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے منسٹر, واٹر اینڈ پاور کے منسٹر, فارن افیئرس کے منسٹر. فارن افیئرس کے منسٹر شاید اس وجہ سے چونکہ اس کا تعلق انٹرنیشنل کنونشن سے یا ان کی انٹرنیشنل ٹریٹیز کی امپلیمنٹیشن سے ہے. فارن آفس نے وہاں پہ نمائندگی کرنی ہوتی ہے, تو اس وجہ سے ان کی نمائندگی بھی اس میں شامل ہے. لیکن یہ تو فیڈرل منسٹرز ہے. اس کے علاوہ اس میں چیف منسٹرز تمام صوبوں کے, اس میں منسٹرز انچارج جو ہیں ڈپارٹمنٹس آف جو انوائرمنٹ ہیں صوبوں میں, ان کے مطلب ہر صوبے میں سے چیف منسٹر بھی ہوں گے اور ان کے جو انوائرمنٹ کے ڈپارٹمنٹ ہیں اس کے منسٹر بھی ہوں گے. اس کے علاوہ 20 کے قریب لوگ ہیں جن کو پرائم منسٹر نامینیٹ کر سکتے ہیں, مطلب نان افیشلز. یہ این جی او سے ممبر بھی ہو سکتے ہیں, چیمبر آف کامرس سے ہو سکتے ہیں, اور سائنٹسٹ ہو سکتے ہیں, ریسرچرز ہو سکتے ہیں. جس کے پاس بھی ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہے تو وہ ممبرز لیے جا سکتے ہیں. لیکن ان کو یہ کون ہوں گے اس کی فائنل اپروول یا نامینیشن وہ پرائم منسٹر نے کرنی ہے. چیئرمین جو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہیں وہ بھی اس کے ممبر ہیں. اس کے علاوہ چیئرمین پاکستان کلائمیٹ چینج اتھارٹی. تو کلائمیٹ چینج اتھارٹی اسی ایکٹ کے اندر بنائی جانی ہے اور بنائی جا چکی ہے, تو اس کے چیئرمین بھی اس کے ممبر ہوں گے. اور جو سیکریٹری ہیں ریلیونٹ منسٹری کے یا ڈویژن کے, وہ بھی اس کے وہ جو ہیں اس کے سیکریٹری ہوں گے, سیکریٹری آف دا کونسل ہوں گے. تو مثال کے طور پہ کلائمیٹ چینج کی منسٹری, اس کے جو سیکریٹری ہیں وہ اس کونسل کے سیکریٹری بھی ہوں گے. اس کے علاوہ اس ایکٹ میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر اور گلگت بلتستان کے چیف منسٹر کو بھی اس میں انوائٹ کیا جا سکتا ہے جب بھی ضرورت ہو. یہ بھی ایک اہم بات ہے کہ وہ اس کے ریگولر ممبر نہیں ہیں, اگر کوئی ضرورت ہو تو ان کو انوائٹ کیا جا سکتا ہے. میرا اس پہ کمنٹ یہ ہے کہ شاید ان کو ممبر بنا دینا چاہیے تھا, اور اگر اس میں کوئی آئینی رکاوٹ تھی تو پھر بھی کم از کم یہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کو ہر میٹنگ میں انوائٹ کیا جائے گا. تو کم از کم انوائٹ کرنے کا اس میں لکھ دینا تھا اگر ممبر نہ بھی بنایا جاتا. جو کلائمیٹ چینج کونسل ہے اس کے جو نان افیشیل ممبرس ہیں ان کی ٹرم 3 سال طے کی گئی ہے, اور پھر اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں ان کی منظوری وزیر اعظم دیں گے. یہ کونسل اپنی کمیٹیز بھی بنا سکتی ہے مختلف ٹاسکس کے لیے, اور کونسل یا اس کی جو کمیٹیز ہیں وہ ٹیکنیکل ایکسپرٹس کو انوائٹ بھی کر سکتی ہیں کسی بھی موضوع پہ اگر ان کو مدد کی ضرورت ہو. تو یہ تو ہو گئی اس کونسل کی کمپوزیشن, جو آپ نے دیکھ لیا کہ ایک بہت ہی بااخت جو ہے بہت ہی اعلیٰ عہدیداروں پہ مشتمل ایک کونسل ہے, جس میں صوبوں کے چیف منسٹرز بھی موجود ہیں, فیڈرل منسٹرز بھی موجود ہیں, صوبوں کے انوائرمنٹ منسٹرز بھی ہیں, اور پھر پرائیویٹ سیکٹر سے بھی یا این جی او سے بھی یا اکیڈیمیا اور ایکسپرٹس میں سے بھی اس میں لوگ لیے جاتے ہیں. یہ اتنی ہائی پاورڈ کونسل بنانے کا مقصد یہی ہے کہ چونکہ کلائمیٹ چینج کا مسئلہ بھی بہت اہم ہے, تو مقصد یہ ہے کہ اس پہ تمام پرسپیکٹیوز موجود ہوں اور ایک اچھی کوآرڈینیشن ہو سکے. چونکہ اگر سارے ملک میں ساری حکومتوں نے, صوبائی اور مرکزی حکومتوں نے مل کے کام کرنا ہے, تو پھر اس کے لیے فورم ایسا ہو کہ جس میں سبھی کی موجودگی لازم ہو, وہ سب اس میں موجود ہوں اور مل جل کے وہ اتفاق رائے سے یا اکثریت کے ساتھ فیصلے کریں تاکہ اس پہ عمل درآمد ہو. اب یہ کہ اس کے فنکشنز کیا ہیں, کتنا اہم ادارہ جو بنایا گیا ہے, تو پھر اس کے فنکشنز کیا ہیں. تو پہلا فنکشن تو اس کو یہ ہے کہ کوآرڈینیٹ اینڈ سپروائز انفورسمنٹ آف دی پروویژنز آف دس ایکٹ. مطلب اس ایکٹ کی جتنی بھی پروویژنز ہیں ان کو ان کے لیے کوآرڈینیشن کرنی ہے اور ان کو انفورس کرنا ہے, ان پہ عمل درآمد کروانا ہے. پھر یہ ہے کہ اس میں مانیٹر امپلیمنٹیشن آف انٹرنیشنل ایگریمنٹس ریلیٹنگ ٹو کلائمیٹ چینج اسپیسیفائڈ ان دی شیڈول. تو جتنے بھی ایگریمنٹس ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کو مانیٹر کرنا ہے. اب یہ بھی بہت اہم فنکشن ہے. پاکستان ایز اے ساورن اسٹیٹ, ہم نے جتنے بھی انٹرنیشنل ایگریمنٹس کو سائن کیا ہے جن کا تعلق کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ہے, ظاہر وہ ہماری کمٹمنٹس ہیں, تو ان پہ عمل درآمد کو مانیٹر کرنا ہے. پھر یہ ہے کہ کوآرڈینیٹ, سپروائز اینڈ گائیڈ
mainstreaming of climate change concerns into the decision making by federal and provincial governments, ministries, division, departments and agencies. तो ये भी अगेन एक अहम बात है कि ये नहीं है कि कोई एक मिनिस्ट्री, कोई भी मिनिस्ट्री जब प्लानिंग कर रही हो तो उनका रुख किसी और तरफ हो और क्लाइमेट चेंज की जरूरियात कुछ और। तो क्लाइमेट चेंज की कंसिडरेशन को हमारे तमाम प्लान्स में, पॉलिसीज में, वो भले सूबाई हुकूमतें कर रही हो या फेडरल मिनिस्ट्रीज कर रही हो या फेडरल गवर्नमेंट कर रही हो, उसमें मेन स्ट्रीम करने की जरूरत है। तो इस काउंसिल का काम उस हवाले से है कि वो कोऑर्डिनेट करे और सुपरवाइज करे, गाइड करे। फिर ये है कि अप्रूव एंड मॉनिटर इंप्लीमेंटेशन ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव एडेप्टेशन एंड मिटिगेशन पॉलिसीज, स्ट्रेटजीज, प्लान्स, प्रोग्राम्स, प्रोजेक्ट्स एंड अदर मेजर्स। तो ये भी एक बहुत अहम बात है कि उसको भी इन सब जो है प्लान्स हैं या पॉलिसीज हैं उनको अप्रूव किया जाए और उनको मॉनिटर किया जाए। फिर ये है कि मॉनिटर इंप्लीमेंटेशन ऑफ द नेशनल एडेप्टेशन प्लान, ज़ाहिर नेशनल एडेप्टेशन प्लान बनना है या फिर उसके जो है कॉन्स्टिट्यूएंट, प्रोविंशियल एंड लोकल एडेप्टेशन प्लान। मतलब सिर्फ ये नहीं है कि एक नेशनल एडेप्टेशन प्लान बनेगा, बल्कि हर सूबे का भी एक एडेप्टेशन प्लान होना चाहिए और फिर रीजन्स के भी होने चाहिए और फिर उन पे उनको मॉनिटर किया जाए। इसी तरह से तो ये भी इसकी एक तरह से जिम्मेदारी है। अच्छा, फिर ये है कि अप्रूव गाइडलाइंस फॉर द प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन ऑफ रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, स्पीशीज, हैबिटेट्स and biodiversity in general adversely affected or threatened by climate change। कि ये जो चीज़ें हैं अगर वो climate change से affect हो रही हैं तो उसके हवाले से भी गाइडलाइंस बनाई जाए। और फिर ये है कि consider the national climate change report and give appropriate directions thereof। तो ये फोरम अगरचे बहुत ही हाई पावर्ड फोरम है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ ये कहा गया कि नेशनल क्लाइमेट चेंज रिपोर्ट को कंसिडर करेगा। अप्रूव का लफ्ज नहीं लिखा हुआ। ये क्लाइमेट चेंज रिपोर्ट जो है वैसे क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी ने बनानी है। तो इसकी क्या वजह है वो मेरी समझ से तो बालातर है। ये इतना हाई पावर्ड फोरम है तो होना ये चाहिए था कि उसको बकायदा अप्रूव करेंगे। अच्छा, फिर इसमें एक और शिक है कि द काउंसिल में ऑफर may either itself or on the request of any person or organization direct the authority or any government agency to prepare, submit, promote or implement projects for adaptation and mitigation। तो काउंसिल को ये इख्तियार भी है कि अगर इसको कोई रिक्वेस्ट करे तो ये अप्रोप्रिएट डायरेक्शंस भी किसी भी गवर्नमेंट के इदारे को या अथॉरिटी को दे सकती है। तो ये तो हमने बात की काउंसिल की। तो बहुत ही हाई पावर्ड इदारा जिसके इन बहुत अहम फंक्शंस हैं इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस की इंप्लीमेंटेशन के हवाले से, मुल्क के अंदर कोऑर्डिनेशन और प्लान्स की अप्रूवल वगैरह के हवाले से। इसमें यहाँ पे एक बात मद्देनजर है कि अगरचे ये बहुत हाई पावर्ड इदारा है, लेकिन हमारा तजर्बा यह है कि जब भी इस तरह के हाई पावर्ड इदारे बनाए जाते हैं जिसको चेयर प्राइम मिनिस्टर ने करना है और चीफ मिनिस्टर्स ने आना है, तो उसमें फिर एक मसला ये आ जाता है कि इसकी मीटिंग्स कम होती हैं। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के पास टाइम होगा, सूबाई वज़ीर आला के पास टाइम होगा तो मीटिंग हो पाएगी। मिनिस्टर्स से भी हम तवक्को करते हैं कि वो इसमें शामिल होंगे। तो अगरचे कानून में लिखा गया है कि इसकी मीटिंग साल में 2 दफ़ा हुआ करेगी, लेकिन अब ये कानून बने हुए तकरीबन 8 साल हो गए, लेकिन शायद ही बहुत ही थोड़ी इसकी मीटिंग्स हुई हैं। अगर मेरी इतला ठीक है तो कोई 2, 3 या 4 से ज़्यादा इसकी मीटिंग्स नहीं हुई हैं आज, जबकि हम अगस्त 2025 में इसकी बात कर रहे हैं। तो बड़ी अच्छी नीयत से कानून बनाया गया और इस नीयत शायद यही थी कि एक हाई पावर्ड इदारा होना चाहिए जो इतने अहम मामले को डील करे, लेकिन पॉलिटिकल विल इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन में भी नजर आनी चाहिए थी वो नजर नहीं आई है। क्योंकि हम 8 साल होने के बावजूद भी इस फोरम की बहुत ही कम मीटिंग्स हुई हैं। इस फोरम के तहत, इस कानून के तहत जो एक और बहुत ही अहम इदारा बनाया जाना है वो पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी है। क्योंकि वो फोरम तो एक तरह से पॉलिसी मेकिंग फोरम है, वो जो क्लाइमेट चेंज काउंसिल है वो तो एक तरह से हाई पावर्ड फोरम है जो कभी कभी मिला करेगा, चीज़ों को डिस्कस करेगा, डायरेक्शंस देगा, लेकिन रूटीन में जो काम जिस इदारे ने करना था इस एक्ट के तहत वो है पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी। अच्छा, इस क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी को भी बनाने में बड़ा अरसा लग गया। 2017 का कानून है, लेकिन ये अथॉरिटी 2024 में आके बनाई गई। वो भी जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई डायरेक्शन आई। इससे भी पॉलिटिकल विल का पता चलता है कि हम इतने अहम मामले को कितना सीरियसली ले रहे हैं। लेकिन अब अगरचे ये अथॉरिटी बना दी गई, लेकिन अभी भी शायद वो पूरी तरह से फंक्शनल नहीं है और अपना काम नहीं कर पा रही है। उसकी क्या वजूहात हैं उसमें उसको देखने की ज़रूरत है। लेकिन कानून की जब हम बात करें तो इस अथॉरिटी को बनाने का अख्तियार जो है कि कौन बनाएगा, वो मिनिस्टर इन चार्ज ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट, जो रेलिवेंट मिनिस्टर होगा, मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज का जो मिनिस्टर होगा, उसने इसको नोटिफाई करना था। लेकिन इंटरेस्टिंगली अगरचे इस अथॉरिटी को नोटिफाई करने का अख्तियार मिनिस्टर का है और बनाने का अख्तियार मिनिस्टर का है, इसमें जो अपॉइंटमेंट्स का अख्तियार है, जो चेयरपर्सन की अपॉइंटमेंट होनी है या बाकी मेंबर्स की अपॉइंटमेंट होनी है, वो प्राइम मिनिस्टर का अख्तियार है। तो ये बड़ी अहम बात है, मुझे तो कंट्राडिक्टरी लगती है, क्योंकि अथॉरिटी बनाने का मतलब तो एक्चुअली ये है कि उसके चेयरपर्सन और मेंबर्स की अपॉइंटमेंट। जब आप चेयरपर्सन को लगा देंगे और मेंबर्स को लगा देंगे तो अथॉरिटी बन जाएगी। तो अगर ये अख्तियार वजीर आजम का है तो फिर ये क्यों कहा जा रहा है कि द मिनिस्टर इन चार्ज ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट शैल बाय नोटिफिकेशन इन द ऑफिशियल गजट एस्टैब्लिश द पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज। उनका काम सिर्फ नोटिफाई करने का ही रह गया है। एस्टैब्लिश तो प्राइम मिनिस्टर ने करनी है जिन्होंने अपॉइंटमेंट्स करनी है। तो यहाँ पे एक मुझे कॉन्ट्रडिक्शन नजर आती है जो बहरहाल आपके इल्म में होना जरूरी है। इस अथॉरिटी को बॉडी कॉर्पोरेट का दर्जा दिया गया है।
मतलब ये एक तरह से इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है, इसका मकसद ये है कि ये इंडिपेंडेंट हो और इसकी एक परपेचुअल सक्सेशन हो और ये मौजूद रहे, मतलब हुकूमतों के आने जाने से इस पर असर ना पड़े और ये आज़ादाना अपने फैसले भी कर सकें, क्योंकि इसका स्टेटस जो है वो एक बॉडी कॉर्पोरेट का है और इस तरह से वो गवर्नमेंट के नॉर्मल रूल्स एंड प्रोसीजर से एक तरह से हट जाती है। अच्छा, इसमें इसकी जो कॉम्पोजिशन है वो ये है कि इसकी एक चेयरपर्सन होगा या होगी और उसके साथ एक मेंबर एडेप्टेशन होंगे, मेंबर मिटिगेशन, member climate finance, member coordination, and one member from each province to be nominated by the respective provincial minister in charge. अच्छा, ये भी एक तरह से तो अच्छी बात है कि इसमें जहाँ पे बाकी टेक्निकल मेंबर्स हैं वहाँ पे हर सूबे की भी एक नुमाइंदगी है। ये एक तरह से अच्छी बात है, लेकिन अगेन यहाँ पे आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान से किसी की नुमाइंदगी नहीं है। वो टेक्निकली कॉन्स्टिट्यूशनली पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, लेकिन वो वहाँ पे जो भी काम हो रहा है वो उसके नतीजे में पाकिस्तान का एनवायरनमेंट भी मुतासर होता है या जो क्लाइमेट चेंज हो रही है उससे वो रीजन्स भी इफेक्ट हो रहे हैं। तो इस फोरम पे उनकी नुमाइंदगी भी होना जरूरी थी और क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी में भी उनकी नुमाइंदगी होना जरूरी थी, लेकिन वो यहाँ पे नहीं है। और जो दूसरी अहम बात है कि जो सूबों की नुमाइंदगी है कि कौन होगा सूबे का मेंबर, उसका फैसला सूबाई हुकूमत ने नहीं करना बल्कि सूबाई प्रोविंशियल मिनिस्टर इंचार्ज ने करना है। अब ये बात भी कोई लॉजिकल नहीं है, क्योंकि ये एक फेडरल एक्ट है। फेडरल एक्ट के जरिए से आप किसी हुकूमत को मजबूर तो कर नहीं सकते, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद ये एनवायरनमेंट का महकमा या क्लाइमेट चेंज की जिम्मेदारी भी सूबों की है, तो आप मजबूर तो नहीं कर सकते। अब आप उनसे नॉमिनेशन लेनी है तो फिर कहते हैं कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ही नॉमिनेशन देगी, लेकिन एक फेडरल लेजिस्लेशन के जरिए से ये तय कर दिया गया कि सूबाई हुकूमत जब अपनी नॉमिनेशन भेजेगी तो उसमें से सूबाई हुकूमत में से कौन ये फैसला करेगा। तो मुझे तो लगता है कि ये एक तरह से प्रोविंशियल जो रिस्ट्रिक्शन है उसमें एक तरह की इंटरफेरेंस है। ये सूबाई हुकूमत से ही कहना चाहिए था कि वो फैसला करे, वो फिर भले मिनिस्टर इंचार्ज की रिकमेंडेशन मानी जाए या चीफ मिनिस्टर या कैबिनेट कोई और फैसला करें, तो ये फैसला असल में सूबे की हुकूमत का होना चाहिए था। इसमें ये कहा गया है कि जो भी मेंबर्स होंगे या चेयरपर्सन अथॉरिटी के, उनका एक्सपीरियंस कम से कम 15 साल होना चाहिए इन द फील्ड्स रिलेटेड टू क्लाइमेट चेंज एंड एनवायरनमेंट विद डिस्टिंग्विश्ड सर्विस रिकॉर्ड। क्योंकि ये मेंबर जो हैं वो रिटायर्ड गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी हो सकते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट भी हो सकते हैं, एग्रीकल्चरिस्ट भी हो सकते हैं, टेक्नोक्रेट भी हो सकते हैं, तो इनमें से इन तमाम बैकग्राउंड्स में से ये मेंबर्स लिए जा सकते हैं। इसमें अगरचे एक मसला है कि वो सरकारी अफसर, उनमें कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिनकी एक्सपर्टीज़ हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर सरकारी अफसर की एक्सपर्टीज़ हो। तो फोकस एक्चुअली इस बात पे होना चाहिए था कि ऐसे लोग कि जिनकी एक्सपर्टीज़ है क्लाइमेट चेंज के मामला में, वो सरकारी अफसर भी हो, अगर उसकी कोई एक्सपर्टीज़ है तो उसको आप ज़रूर ले लें, लेकिन बुनियादी पैमाना एक्सपर्टीज़ का होना चाहिए था। इसके अलावा इसमें एक प्रोविजन ये है कि द अथॉरिटी में for assistance in performing its function, invite a representative of any government agency or non-government agency। तो अथॉरिटी भी किसी को भी इनवाइट कर सकती है अगर उनको मदद चाहिए हो, टेक्निकल असिस्टेंस। अच्छा, ये जो अथॉरिटी है ये इसके ज़ाहिर है इनको स्टाफ चाहिए होगा, तो वो स्टाफ की अपॉइंटमेंट अथॉरिटी खुद कर सकती है। मतलब इसमें पब्लिक सर्विस कमीशन का या किसी और का रोल नहीं है, अथॉरिटी खुद जो भी उनका स्टाफ होगा उनको अपॉइंट कर सकती है, लेकिन उसके लिए ज़ाहिर है कि वो रेगुलेशन में एक प्रोसीजर दिया होगा। जो रेगुलेशन कौन बनाएगा? रेगुलेशन अथॉरिटी बनाएगी, लेकिन उसकी अप्रूवल मिनिस्टर देगा। एक यहाँ पे भी प्रॉब्लम है जिसका मैं आगे चल के जिक्र करूंगा कि मिनिस्टर होना तो ये चाहिए था कि अथॉरिटी, जो रेगुलेशंस इंटरनल होते हैं, रेगुलेशंस खुद अथॉरिटी खुद बनाती, खुद ही अप्रूव करती रूल्स के रोशनी में और कानून की रोशनी में, और उन्हीं रेगुलेशन में तय कर दिया जाता है कि अपॉइंटमेंट्स प्रोसीजर कैसे होनी है, पोस्टिंग्स क्या होनी है, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होनी है, सर्विस की कंडीशंस क्या होनी है। लेकिन यहाँ पे ये कहा गया है कि लेकिन वो ये है कि एज पर रेगुलेशन होगा, वो फिर आगे बात आती है कि रेगुलेशन जो है उसकी अप्रूवल मिनिस्टर देंगे। यहाँ पे एक प्रोविजन ये भी है कि एक इंश्योर किया जाएगा कि एडिक्वेट एंड इक्वल ट्रीटमेंट इज गिवन टू वुमेन, मिनॉरिटीज एंड डिसेबल्ड पर्संस। ये अच्छी प्रोविजन है, लेकिन जरा वेग है, क्योंकि इससे ये नहीं पता चलता कि क्या अपॉइंटमेंट्स वगैरह में कोई उनको कोटा भी दिया जाएगा या नहीं, उसका जिक्र नहीं है। इतनी बात है कि अथॉरिटी शैल इंश्योर दैट द अपॉइंटमेंट्स आर मेड इन अ ट्रांसपेरेंट मैनर एंड एडिक्वेट एंड इक्वल ट्रीटमेंट इज गिवन टू वुमेन, मिनॉरिटीज एंड डिसेबल्ड पर्संस। तो थोड़ी सी वेग सी प्रोविजन है। एक तरह से तो अच्छी प्रोविजन है कि चलो उनका ख्याल रखा जाएगा और बराबरी के तरीके तो उनको ट्रीट किया जाएगा, लेकिन इसमें कोई अफर्मेटिव एक्शन नजर नहीं आता है। फिर ये कहा गया है कि जी द ऑफिसर्स एंड स्टाफ ऑफ द अथॉरिटी शैल हैव सच पावर्स एंड शैल परफॉर्म सच फंक्शंस एज मे बी असाइन्ड टू देम बाय द चेयरपर्सन। तो एक तरह से चेयरपर्सन के पास बहुत ज्यादा अख्तियारात हैं, किसने क्या काम करना है वो एक्चुअली चेयरपर्सन ने असाइन करना है। यहाँ पे भी मेरे ख्याल में बेहतर होता कि कुछ जॉब डिस्क्रिप्शन ब्रॉडली तय कर दी जाती कि किस मेंबर ने क्या काम करना है। ज़ाहिर है एज हेड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन चेयरपर्सन काम, उनको ये हक होना चाहिए था कि वो मजीद काम भी दे सकें, लेकिन कुछ ड्यूटीज तय हो जानी चाहिए, वो बड़े पर रेगुलेशन के जरिए से हो जाए या रूल्स के जरिए कर दिया जाए, और कानून में ये लिखा जा सकता था कि रूल्स के जरिए से इस बात का तयन किया जाएगा। अच्छा, जो अथॉरिटी के फंक्शंस क्या हैं? अच्छा, जैसे मैंने पहले कहा कि इस कानून के तहत जो सबसे अहम इदारा बनाया गया और जिसने एक्चुअली काम करना है, क्योंकि जो काउंसिल है क्लाइमेट चेंज काउंसिल, वो तो साल में 2 दफ़ा मिलने की बात हुई है और वो एक हाई पावर्ड इदारा है। उन्होंने तो उनके सामने जो प्रपोजल्स आएंगी वो उस पर काम करेंगी, वो जनरल पॉलिसी डायरेक्शन देंगे,
تو ایکچولی کام اتھارٹی نے کرنا ہے. تو اتھارٹی کے جو کام ہیں اس میں کافی ساری پروویژنز ہیں. میں مین شکیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ فارمولیٹ کمپریہنسو اڈیپٹیشن اینڈ میٹیگیشن پالیسیز, پلانز, پروگرامز, پروجیکٹس اینڈ میجرز ڈیزائن ٹو ایڈریس دی ایفیکٹس آف کلائمیٹ چینج. مطلب آگے بھی اس پہ ہے, لیکن یہ مین بات یہ ہے کہ انہوں نے فارمولیٹ کرنی ہے کمپریہنسو اڈیپٹیشن, میٹیگیشن پلانز, پالیسیز وغیرہ. پھر یہ ہے کہ اسٹیبلش انسٹیٹیوشنل اینڈ پالیسی میکانزمز فار امپلیمنٹیشن آف فیڈرل اینڈ پروونشل اڈیپٹیشن اینڈ میٹیگیشن پالیسیز پلانز وغیرہ. تو ایک طرف پہلی پروویژن تھی کہ یہ سارے بنائے جائیں گے, فارمولیٹ ہوں گے. پھر یہ ہے کہ اس کے لیے ایک انسٹیٹیوشنل یا پالیسی میکانزم چاہیے, تو وہ بھی اس نے اسٹیبلش کرنا ہے کلائمیٹ چینج اتھارٹی نے. پھر یہ ہے کہ پریپیئر سوٹیبل اڈیپٹیشن اینڈ میٹیگیشن پروجیکٹس. اب ہم پروجیکٹس کی بات کر رہے ہیں, پروگرام ہو سکتا ہے, پالیسیز ہو سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے پھر آگے پروجیکٹس چاہیے. تو پروجیکٹس جو ہیں وہ یہ بنائیں گے اور پھر ان کو فار سبمیشن ٹو دی انٹرنیشنل اینڈ لوکل انسٹیٹیوشنز فار فنڈنگ انکلوڈنگ دا کلین ڈیولپمنٹ میکانزم, گلوبل انوائرمنٹ فیسلٹی, گرین کلائمیٹ فنڈ اینڈ اڈیپٹیشن فنڈ. اب انٹرسٹنگلی اب اتنی اہم ذمہ داری ہے کہ اتنے دنیا میں ونڈوز ہیں فنڈنگ حاصل کرنے کی, تو ان کو ان سے فنڈنگ کیسے لینی ہے, تو اس کا جو کام ہے, جو ذمہ داری ہے, وہ اس اتھارٹی کو دی گئی ہے. اب دیکھیں گرین فنڈ جو ہے وہ گرین کلائمیٹ فنڈ موجود ہے عرصے سے, اڈیپٹیشن فنڈ بن چکا ہے, دنیا کے کافی سارے ملک ان سے مستفید ہو رہے ہیں. ہمارے ملک میں بھی کچھ پروجیکٹ لے کر آئی ہیں یو این کی ایجنسیز اور کچھ پرائیویٹ ادارے, لیکن اگر یہ اتھارٹی بن چکی ہوتی تو پھر شاید ان فنڈز کو ہم زیادہ بہتر طور پہ ان سے فائدہ اٹھا پاتے اور پاکستان میں زیادہ فنڈنگ فلو ہو پاتی. تو لیکن اس وقت جو ہے شاید وہ آپٹیملی جس طرح سے ہونا چاہیے تھا نہیں ہو سکا, چونکہ کلائمیٹ چینج اتھارٹی کو ابھی تک فلی فنکشنل کیا ہی نہیں گیا. مطلب وہ بنائی بھی تو پچھلے سال سپریم کورٹ کے حکم کے تحت, اور وہ بھی اس وقت کے جب 7-8 سال گزر چکے تھے ایکٹ کو بنے ہوئے. پھر اسی اتھارٹی کے فنکشن ہے کہ پریپیئر دا نیشنل اڈیپٹیشن پلان اینڈ اٹس کانسٹیٹوئنٹ پروونشل اینڈ لوکل اڈیپٹیشن ایکشن پلانز, اور ساتھ میں نیشنلی اپروپریٹ میٹیگیشن ایکشن فریم ورک اینڈ دا انٹینڈڈ نیشنلی ڈٹرمنڈ کنٹریبیوشنز. یہ ساری چیزیں جو پھر یو این ایف سی کو سبمٹ ہونی ہے, تو یہ کام بھی اس اتھارٹی کا ہے کہ وہ کرتے. تو اگین بہت اہم ذمہ داری. پھر اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ کیری آؤٹ کرے ٹیکنالوجی نیڈ اسیسمنٹ, چونکہ ظاہر کلائمیٹ چینج کے مسئلے کو ڈیل کرنا ہے تو ہمیں ایک خاص طرح کی ٹیکنالوجی چاہیے. تو وہ بھی اسی نے پھر کلائمیٹ چینج ٹیکنالوجی ایکشن پلان وغیرہ بنانا بھی اسی کا کام ہے. تو جس کے ذمہ یہ سارے اتنے اہم کام تھے وہ اتھارٹی کافی عرصہ بنائی ہی نہیں گئی ہے. پھر اسی اتھارٹی نے ایک نیشنل کلائمیٹ چینج رپورٹ بنانی ہے فار کنسیڈریشن آف دی کونسل. جہاں تک میری اطلاع ہے کہ شاید یہاں پہ بھی ایک بہت دیر ہوئی ہے. پھر اسی طرح سے اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ نیشنل رجسٹری اینڈ ڈیٹا بیس آن گرین ہاؤس گیس ایمیشنز بنائے. اگین بہت اہم کام, گرین ہاؤس ایمیشنز کا بہت گہرا تعلق ہے, بہت بڑا امپیکٹ ہے کلائمیٹ چینج پہ, وہ بھی اسی نے کرنا تھا. اس کے علاوہ کلائمیٹ چینج اتھارٹی کی ایک ذمہ داری یہ تھی کہ ایجوکیشن اور اویئرنیس کیمپینز رن کرے. اتھارٹی ہوگی نہیں تو وہ کیسے ہوگا. پھر یہ تھا کہ پرفارم سچ فنکشنز ایز مے بی اسائنڈ ٹو اٹ بائی دا کونسل اور بائی دا گورنمنٹ فار پرپسز آف دس ایکٹ. تو ایک یہ بھی اس کی ذمہ داری اضافی, مطلب اتنی لمبی چوڑی ایک لسٹ دی گئی ہے جس پہ اس پہ کام جو ہے اتھارٹی نے کرنا تھا, اور ظاہر ہے کہ پھر اضافی کام کونسل یا فیڈرل گورنمنٹ بھی اس کو دے سکتی ہے, چونکہ گورنمنٹ کا ٹرم ڈیفائنڈ ہے شروع میں, اور گورنمنٹ کا مطلب یہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ ہی ہے. اچھا, پھر اس میں ایک پروویژن یہ ہے کہ جو فیڈرل منسٹر ہے جو اتھارٹی کے لیے کوئی ایڈوائزری کمیٹی بھی بنا سکتا ہے. مطلب ایک تو اتھارٹی ہے, اس نے کام کرنا ہے, لیکن اتھارٹی کو ایڈوائز کرنے کے لیے ایڈوائزری کمیٹیز بھی بنائی جا سکتی ہیں. کمیٹیز کا ذکر ہے یہاں پہ, اس کا مطلب ہے کہ مختلف تھیمز پہ بھی کمیٹیز بنائی جا سکتی ہیں. لیکن وہ کون بنائے گا؟ وہ منسٹر انچارج بنائے گا. یہ بات بھی میری سمجھ سے بالاتر ہے کہ اتھارٹی کو اپنے کام میں مدد کے لیے ایڈوائزری کمیٹی چاہیے, لیکن فیصلہ منسٹر کرے گا. جب آپ اتھارٹی بنا رہے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس کو کچھ اٹانومی حاصل ہو, وہ پروفیشنلی اپنا کام کر سکیں. تو اگر ان کو ایڈوائزری کمیٹی بنانے کے لیے بھی فیصلہ منسٹر نے کرنا ہے, تو منسٹر تو پولیٹیکل ہیڈ ہوتا ہے, ان کو کیا پتہ ایکسپرٹیز کا. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ اختیار اتھارٹی کا ہی ہوتا اور چیئرپرسن کا ہوتا, کہ وہ اس پہ فیصلے کرتے کہ ان کو کون سے ایڈوائزر چاہیے تاکہ وہ صحیح طرح سے ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور ابھی تک تو چونکہ اتھارٹی بھی فنکشنل نہیں ہے, تو ظاہر ہے یہ ایڈوائزر بھی ابھی تک نہیں اپائنٹ کیے گئے. اچھا, پھر اس ایکٹ میں بہرحال ایک اور بڑی اچھی پروویژن ہے, وہ یہ ہے کہ ایک اینول رپورٹ تیار کی جائے گی ہر فائنانشیل ایئر کے آخر پہ, اور وہ جو رپورٹ ہے اس میں یہ اتھارٹی اپنا بتائے گی کہ اس کی ایکٹیویٹیز کیا رہی ہیں, ان کی پروگریس کیا رہی ہے, میجر جو کلائمیٹ چینج ایکشنز ہیں اس کے حوالے سے, یا اس حوالے سے جو ان کو ڈیفیکلٹیز کا سامنا رہا ہے, مشکلات کا سامنا رہا ہے, اور ان کا اگلے سال کا پلان کیا ہے, وہ بھی اس رپورٹ میں ہوگا, اینول رپورٹ میں. اور پھر اس میں کے ساتھ آڈیٹڈ اکاؤنٹس بھی ہوں گے. یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے اور اچھی بات ہے کہ آڈیٹڈ اکاؤنٹس بھی اس اینول رپورٹ کا حصہ ہوں گے. اور پھر یہ ہے کہ اینی ادر ریلیونٹ انفارمیشن جو ہے ریلیٹنگ ٹو فنکشنز آف دی اتھارٹی اس میں ہوگی, اور اس رپورٹ کو پارلیمنٹ کے اندر پیش بھی کیا جانا ہے. میری رائے میں اس میں یہ بھی ہونا چاہیے تھا کہ یہ رپورٹ صوبائی اسمبلیوں میں بھی پیش کی جائے, کیونکہ پلانز وغیرہ پہ عمل درآمد صوبائی حکومتوں نے کرنا ہے, اور صوبائی چیف منسٹرز یا منسٹر انوائرنمنٹ وہ کلائمیٹ چینج کونسل کے ممبرز بھی ہیں. پھر
اور کلائمیٹ چینج کا اثرات جو ہیں وہ صوبوں پہ پڑ بھی رہے ہیں، پڑھیں گے بھی، اور صوبوں کی ذمہ داری بھی ہے کہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اپنا کردار ادا کریں. تو پھر اس اتھارٹی کی رپورٹ صوبائی اسمبلیوں میں بھی لے ہونی چاہیے، صرف فیڈرل پارلیمنٹ میں ہی کیوں. تو یہاں پہ میرے خیال میں ایک بہتری کی گنجائش ہے، اور اس حوالے سے مثالیں بھی موجود ہیں. جیسے الیکشن ایکٹ ہے، تو الیکشن کا تعلق بھی چونکہ سارے ملک سے ہوتا ہے، اور صوبائی الیکشن بھی ہوتے ہیں، فیڈرل الیکشن بھی ہوتے ہیں، تو پھر الیکشن ایکٹ میں لکھا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کی رپورٹ وہ فیڈرل پارلیمنٹ میں بھی پیش ہوگی اور صوبائی اسمبلی میں بھی پیش ہوگی. تو ہم وہاں سے لرن کر سکتے تھے، اور یہاں پہ بھی اس طرح کی پروویژن ڈالی جا سکتی تھی. اچھا، جو اتھارٹی کی پاورز ہیں، شروع میں پہلے ہم نے فنکشنز کی بات کی ہے، تو اس میں اتھارٹی کی پاورز کیا ہیں؟ تو اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ اتھارٹی شیل ہیو آل دا پاورز نیسیسری ٹو ایگزیکیوٹ اٹس فنکشنز انڈر دس ایکٹ. لیکن وہ پاورز ایگزیکٹلی کیا ہوں گی، یہ تھوڑا سا پھر آگے اس کو بتایا گیا کہ اتھارٹی شیل ہیو دی پاور ٹو مینیج، کنٹرول اینڈ ایڈمنسٹر ایسیٹس آف دی اتھارٹی. مطلب جو اس کے اپنے ایسیٹس ہیں. پھر یہ کہ یہ کانٹریکٹس وغیرہ میں انٹر ہو سکتے ہیں، کانٹریکٹ کر سکتے ہیں، پارٹنرشپس کر سکتے ہیں، ایسوسیٹ کر سکتے ہیں. لیکن ساتھ ہی میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر ایگریمنٹ جو ہے وہ کسی فارن گورنمنٹ کے ساتھ یا ادارے کے ساتھ ہوگا تو پھر گورنمنٹ کی اپروول چاہیے ہوگی. گورنمنٹ کی اپروول مطلب کیبنٹ کی اپروول، چونکہ اگرچہ اتھارٹی کی اپائنٹمنٹ جو ہے یا وہ ان کے ممبرس کی یا چیئر پرسن کی اپائنٹمنٹ تو پرائم منسٹر کر سکتے ہیں، لیکن جب کانٹریکٹ کی بات ہوگی تو وہ کیبنٹ کرے گی. مطلب اس کو زیادہ مشکل بنایا گیا ہے. کلائمیٹ چینج اتھارٹی میں مین جو اپائنٹمنٹس ہیں وہ پرائم منسٹر کر سکتے ہیں، لیکن جب فارن کانٹریکٹ کی یا وہ کسی فارن آرگنائزیشن کے ساتھ جب اس کی اپروول چاہیے ہوگی تو وہ معاملہ کیبنٹ کے پاس جائے گا. مطلب اس کو زیادہ سینسٹیو ٹریٹ کیا گیا ہے، جو ایک طرح سے اچھی بات ہے، لیکن نقصان یہ ہوگا کہ پھر اگر اس طرح کا کوئی ایگریمنٹ کرنا ہوگا اتھارٹی نے تو ان کو کافی دیر انتظار کرنا پڑے گا، چونکہ کیبنٹ کی اپروول تو پھر لینا آسان نہیں ہوتا. وہ عام طور پہ ایجنڈے پہ کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں جن کا تعلق کلائمیٹ وغیرہ سے ہوتا ہے، وہ جو ہمارا کلچر ہے، جو لیک آف سینسٹیوٹی ہے، تو پھر اس کو بعض اوقات آخر میں رکھا جاتا ہے اور وہ پھر لیفٹ اوور ہو جاتے ہیں. اچھا، اس میں جو چیئر پرسن کی پاورز ہیں، جو چیئر پرسن آف دی اتھارٹی ہیں، وہ مین پاورز انہیں کی ہیں. تو ان کو یہ کہا گیا کہ انہوں نے ہی مین فنکشن پرفارم کرنے ہیں اتھارٹی کے. تو آگے چیئر پرسن نے ڈیلیگیٹ کرنا ہے کہ کون سا آفیسر کیا کام کرے گا. تو مین پاور ایک طرح سے چیئر پرسن کی ہیں. اور پھر یہ ہو گیا کہ چیئر پرسن جو ہے وہ ان کو کوئی اور فنکشنز بھی اسائن کیے جا سکتے ہیں کونسل کی طرف سے یا گورنمنٹ کی طرف سے. اور گورنمنٹ اگین جیسے میں نے پہلے کہا کہ گورنمنٹ سے مراد یہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ ہے. اچھا، پھر یہاں پہ ایک اور انٹرسٹنگ بات ہے. اس قانون کے تحت جو ایک اور بہت ہی اہم فیصلہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کلائمیٹ چینج فنڈ بنایا جائے گا. تو اس قانون کے تحت ایک جو بہت اہم فیصلہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ کلائمیٹ چینج فنڈ بنایا جائے گا، اور اس فنڈ میں پیسے آئیں گے کئی ڈونر سے، انڈاؤمنٹ سے، گرانٹ سے، یا پھر یہ کہ اتھارٹی کو پیسے ریز کرے، یا کوئی اور ایسے پیسے جیسے کوئی سچ منیز ایز مے بائی اور انڈر اینی لا بی پیبل ٹو دی فنڈ. تو کوئی اور لاز ہیں جس کے اندر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ فلان پیسے جو ریز ہوں گے وہ فنڈ میں جائیں گے، تو وہ بھی اس میں جائیں گے. تو عام طور پہ یہ کانٹریبیوشنز یا گفٹس یا انڈاؤمنٹس یا گرانٹس وہ اس میں جائیں گے. ظاہر حکومت بھی اس کو گرانٹ دے سکتی ہے، انٹرنیشنل گرانٹس بھی مل سکتی ہیں. تو اتھارٹی یہ جو فنڈ ہے وہ اس کو اس طرح سے اس میں پیسے آئیں گے. اور پھر فنڈ کو استعمال کیسے کیا جائے گا، تو اسے بھی ایک طریقہ یہاں پہ دیا گیا ہے. وہ یہ ہے کہ ایکسپینڈیچر جو ہیں، ایک تو یہ کہ کس مد میں استعمال ہوگا. تو ایک تو یہ کہ اس فنڈ کو استعمال کیا جا سکتا ہے اتھارٹی کی ایکسپینڈیچرز کے لیے جو ان کو اپنے کام کے لیے چاہیے ہوں گے. پھر یہ ہے کہ آپریشنل اور ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز جو فنڈ کے ہوں گے اس کے لیے بھی، مطلب فنڈ کے اپنے آپریشنل ایکسپینڈیچرز ہو سکتے ہیں، اس کی کوئی فنڈ مینجمنٹ کمیٹی ہو سکتی ہے، کوئی اس کے ایکسپینسز باقی ہو سکتے ہیں. پھر یہ ہے کہ فائنانشیل اسسٹنس ٹو سوٹیبل ایڈیپٹیشن اینڈ میٹیگیشن پروجیکٹس اینڈ میجرز ڈیزائن ٹو کمبیٹ دی ایڈورس امپیکٹس آف کلائمیٹ چینج. تو یہ فنڈ اس کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. یہ فنڈ بھی ابھی تک نہیں بنایا گیا چونکہ ظاہر اتھارٹی نہیں بنی تھی اور کونسل کی میٹنگز بھی لیٹ شروع ہوئیں، تو یہ فنڈ بھی ابھی تک فنکشنل نہیں ہے. تو اگر اتھارٹی بن جائے اور یہ فنڈ بھی اتھارٹی بن گئی لیکن اگر وہ افیکٹو ہو جائے، فنکشنل ہو جائے اور یہ فنڈ بھی بنا دیا جائے، تو اس کے لیے بھی باہر سے بھی کافی ساری فنڈنگ ارینج کی جا سکتی تھی. اس فنڈ کو مینیج کرنا ہے اتھارٹی نے، کیونکہ اتھارٹی لیٹ بنی ہے اور ابھی تک فلی فنکشنل نہیں ہے، تو ظاہر ہے اس کے بننے میں بھی دیر ہو گئی. پھر اب اس کی جو کچھ اور مسلینیس پروویژنس ہیں اس کی طرف آتے ہیں آخر میں. تو ایک تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو رولز ہیں اس قانون کے تحت وہ منسٹر انچارج آف دا فیڈرل گورنمنٹ بنائے گا. زیادہ تر قوانین میں جو رولز بنانے کا اختیار ہوتا ہے وہ گورنمنٹ کا ہوتا ہے، لیکن اس قانون میں ایک ذرا ڈفرینٹ طریقہ اختیار کیا گیا ہے. الیکشن ایکٹ میں مثال کے طور پہ یہ کہ الیکشن کمیشن رولز بنائے گا، لیکن یہاں پہ ایک بندے کو یا خاتون کو وہ دیا گیا ہے کہ منسٹر انچارج آف دا فیڈرل گورنمنٹ. تو منسٹر انچارج جو بھی ہوگا وہ رولز بنائے گا اور پھر بائی نوٹیفیکیشن وہ جو ہیں وہ ایشو ہو جائیں گے. اچھا، اب سوال یہ ہے کہ یہ اختیار فیڈرل گورنمنٹ کو کیوں نہیں دیا گیا کہ وہ رولز بنائے، صرف منسٹر کو کیوں دیا گیا ہے؟ یا پھر زیادہ بہتر ہوتا کہ یہ اختیار کونسل کا ہوتا. مطلب ڈرافٹ تو ظاہر آفیسرز کرتے ہیں، لیکن جب وہ ویٹ ہو جاتے تو فائنل اپروول کونسل دیتی، چونکہ کونسل ایک طرح سے
ऐसी बॉडी है जिसमें सारे फेडरेटिंग यूनिट्स भी रिप्रेजेंटेड हैं, तो एक बंदे को रूल्स मेकिंग का अख्तियार क्यों दिया जाए? जबकि ये अथॉरिटी जो है, ये अथॉरिटी या फंड, ये एक तरह से उस काउंसिल की बनाई हुई पॉलिसीज पे अमल दरामद के लिए है, तो फिर रूल्स भी उसी काउंसिल से अप्रूव करवाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं किया गया और मिनिस्टर को ये अख्तियार दिया गया है। अच्छा, फिर जो शेड्यूल है इस एक्ट का, उसमें भी रद्द-ओ-बदल का अख्तियार मिनिस्टर को दिया गया है। अगेन सवाल ये पैदा होता है कि ये काउंसिल को अख्तियार क्यों नहीं दिया गया? और फिर आगे रेगुलेशंस बनाने का अख्तियार, तो रेगुलेशन बनाएगी तो अथॉरिटी, लेकिन उसकी भी अप्रूवल मिनिस्टर इंचार्ज के पास है। तो मतलब रूल्स भी मिनिस्टर बनाएंगे, शेड्यूल में तब्दीली भी मिनिस्टर करेंगे और रेगुलेशंस की फाइनल अप्रूवल भी मिनिस्टर देंगे। तो मुझे लगता है कि कुछ ज़्यादा ही पावर्स मिनिस्टर के ऑफिस में कंसंट्रेट कर दी गई हैं, जो कि ज़ाहिर पॉलिटिकल हेड होते हैं और उनका ज़रूर एहतराम और उनकी वो सारी होनी चाहिए, लेकिन जहाँ पे टेक्निकल काम हो रहा हो, मतलब रेगुलेशन अथॉरिटी ने बनाने हैं, वो उनके इंटरनल हैं और उन्होंने वैसे भी रूल्स के ताबे वो बनाने हैं, तो उनको ये पावर मिलनी चाहिए थी कि अथॉरिटी खुद ही उसका फैसला कर लेती। और जो रूल्स वगैरह हैं, ये स्केड्यूल में अमेंडमेंट की पावर्स, वो मिनिस्टर की तरफ से ज़ाहिर रिकमेंड होके जाते हैं, लेकिन फाइनल अप्रूवल उनसे काउंसिल से ली जाती, ताकि काउंसिल में बैठे हुए तमाम लोगों को, बशमूल सूबाई हुकूमतों को, शमूलियत का एहसास होता और उनको भी ये पता चलता कि वो भी इसके मेंबर हैं और वो भी इस कानून को ओन करते हैं। चूंकि अदरवाइज तो फिर इसकी जरूरत ही नहीं थी, फेडरल गवर्नमेंट अपना कर लेती और सूबे अपना कर लेते, लेकिन चूंकि मकसदी कोऑर्डिनेशन है, तो फिर रूल्स के फैसले भी कोऑर्डिनेशन से हों और स्केड्यूल के अमेंडमेंट के फैसले भी मुशावरत से हों, और अथॉरिटी को अपने इंटरनल काम के लिए जो भी फैसले करने हैं, जिसके हवाले से रेगुलेशन बनाए जाते हैं, तो वो रेगुलेशन बनाने का अख्तियार उन्हीं को दिया जाता है। तो ये थी जी इस कानून की मेन प्रोविजंस, जिसका आज हमने जिक्र किया है। इसमें हमने कुछ बेहतरी के हवाले से हमने तजावीज़ भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पेश की हैं, जो कि इसमें कुछ कमजोरियां हैं जिनको बेहतर बनाने की ज़रूरत है। लेकिन सबसे बड़ा मसला, जिसका मैंने पहले भी बार बार जिक्र किया है अपनी इस गुफ्तगू में, वो ये है कि इसमें जो अमल दरामद है बहुत देर से शुरू हुआ है और अभी भी सुस्त रफ्तारी का शिकार है। बहुत ज़रूरत है इस बात की कि फौरी तौर पर अथॉरिटी को इफेक्टिव बनाया जाए, उसको फंक्शनल बनाया जाए, उसके तमाम रिसोर्सेज उसको मुहैया किए जाएं, ताकि जो एक लंबी लिस्ट उनके फंक्शंस की इस एक्ट में दी हुई है, वो उस पर काम करना शुरू कर सकें। इसी तरह से क्लाइमेट चेंज जो है फंड, वो फौरी तौर पर बनाया जाए और उसके लिए इस बात का भी एहतमाम किया जाए कि उसमें ग्रांट्स या वो कहाँ से आनी है, और जो भी इंटरनेशनल उस हवाले से अपॉर्चुनिटीज़ या फोरम्स मौजूद हैं या फंड्स मौजूद हैं, उनको भी उस हवाले से टैप किया जाए। जब अथॉरिटी बन जाएगी और अगर वो उसके पास कैपेसिटी होगी, तो हम जो दुनिया में बने हुए फंड हैं, भले एडेप्टेशन फंड हो या ग्रीन फंड हो, हम उनसे भी ज़्यादा बेहतर तरीके से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। तो नाज़रीन, इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहता हूँ। उम्मीद है कि आपको ये इस एक्ट के हवाले से जो हमारी ये गुफ्तगू है वो फ़ायदेमंद महसूस हुई होगी। आप इस हवाले से ज़रूर अपनी फ़ीडबैक से हमें आगाह करें और हमारे इस चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा जब हम इस तरह के मौज़ूआत पे बात करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत शुक्रिया।